जी चांग साहब, जी चांग साहब। थैंक यू सर। सर एक इंतहाई अहम मसला है और दोस्तों की जो है ना वो हमारे साथ जो बैठे हैं वो भी जब खड़ा होता हूँ तो शायद वही सोचते हैं वही कच्चे वाला, और मेरी मजबूरी है, उसका कोई हल नहीं है। सर पिछले इजलास के जो इजलास हुआ है उसके बाद तकरीबन सर 2 बंदे शहीद हो चुके हैं। हमारे जो डाकुओं ने डायरेक्ट फायर करके उनको रोकने की कोशिश की है, और 9 बंदे सर अगवा हैं, जिसमें से 2 बंदे कल पुलिस वाले वापस ले आए, 7 बंदे इस टाइम सर अगवा हैं। उनके वर्षा सर गैलरी में आए हुए हैं और इस हाउस से बड़ी उम्मीद लेके आए हुए हैं। तो मैं सर जब भी यहाँ पे ये पूरी लिस्ट है सर मेरे पास, ये पूरी फाइलें हैं सर, आपसे बड़ी उम्मीद है हमें। हम पीपल्स पार्टी ने सर जी order in the house please. You all know that these banners and slogans are not allowed in the house. I would request not to please display them, otherwise I have to request the staff of the assembly to remove these please. मेरी आपसे दरख्वास्त होगी, ये प्लीज आप इनको बैनर्स को नीचे करेंगे जी। नो बैनर्स कुड बी अलाउड सर। जी चांग साहब। सर पीपल्स पार्टी ने सर जो है हमारी लीडरशिप ने इस मुल्क की खातिर, इसको मुल्क को मसाइल से निकालने की खातिर पंजाब हुकूमत का, PMLN का साथ दिया। हम बड़ी उम्मीदें हैं हमें चीफ मिनिस्टर साहिबा पे। उन्होंने पंजाब की तरक्की के लिए और करप्शन के लिए बड़ी जद्दोजहद कर रही हैं, मगर हम बड़े नाउम्मीद हो चुके हैं सर कि हमारी आवाज़ उन तक क्यों नहीं पहुंच रही। यहाँ अगर मिनिस्टर साहब बैठे हैं तो सुनेंगे सर, 2 बंदे शहीद हैं, 7 बंदे इस टाइम हमारे डाकुओं के पास हैं, 19 बंदे 2 महीने में अगवा हुए। तो सर अपोजिशन से भी आज यही आवाज़ होगी सर। और ये लिस्ट है सर, ये रिकॉर्ड का हिस्सा है। अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ, एक एक चीज़, उन वर्षा के नंबर और ये सारी चीज़ें सर हमारे साथ, ये तमाम सबूत सर। जब मैं यहाँ इजलास से हट के गया हूँ तो चांग साहब एक सेकंड सर, जी चांग साहब। सर हमारी जमात ने मार्शल लॉ भी देखा है सर, अपोजिशन भी देखी है सर। पिछली जो अपोजिशन थी, हम समझ रहे थे शायद हम अपोजिशन में, वो हुकूमत का हिस्सा है। उस टाइम भी सर हमारे ऊपर दहशतगर्दी की FIR हुई, हम खामोश रहे कि हमारा अच्छा वक्त आएगा तो शायद हमारा अजाला होगा। आज सर हम हुकूमत का हिस्सा हैं, अगर यहाँ बोलने पे इतनी पाबंदी है तो ये वर्करों पे दहशतगर्दी की FIR जो हाई कोर्ट ने हमें जमानतें दी हैं सर, और बेगुनाह कहा है। जो बंदा, और इन बंदों को इतना तशद्दुद किया गया सर, और जो तशद्दुद किन्होंने किया, जो वहाँ पे पुलिस वाले थे ही नहीं, जिनकी मैं बात करता हूँ करप्शन में मुलव्वस है सर, उन्होंने इनके तशद्दुद करके झूठी दहशतगर्दी की FIR दी कि मुमताज़ चांग के खिलाफ आप बयान दे दें, वीडियो बयान दे दें कि मुमताज़ चांग पैसा कहाँ से बनाया है और डाकुओं का सरबराह है। उसको जब तशद्दुद के बाद उसने कहा मुझे कत्ल कर दे, मैं बयान नहीं दूंगा, झूठा बयान क्या दूं। सर ये देखें, ये वर्कर है, ये मिट्टी के बर्तन बेचारा बनाता है, ये इसकी मेडिकल रिपोर्ट आ गई है, इसके बाजू तोड़े गए हैं सर। ये पीपल्स पार्टी के वर्कर हैं और हुकूमत की तरफ हम बेंचों पे बैठे हैं और ये हमारे साथ जुल्म हो रहा है। हम तो समझ रहे शायद अभी तक PTI की हुकूमत है। तो सर हमारे लिए, हम हाउस से, इस यहाँ से उम्मीद, और हमारी हर जगह हमने अपनी दवा से सर की टक्करें मार मार के सर में थक गया हूँ, और ये करप्शन के रिकॉर्ड सर हर फोरम पे मैं लेके गया हूँ, एंटी करप्शन के पास, तमाम एजेंसीज के पास। जब उन पुलिस वालों के खिलाफ या तो कहें सर ये मैं सारे झूठ हैं तो मुझे सजा दे दें, ये दहशतगर्दी की FIR भी फिर मुझ पे काटी जाए, सहूलतकारी की भी मुझ पे काटी जाए। सर हम ट्रैवल नहीं कर सकते, कर्फ्यू जैसी सूरत हाल है। यही DPO
سر 1.5 سال پہلے وہاں رہ کے گیا ہے, کوئی امن و امان نہیں ہوا, دوبارہ آیا ہے, صرف پیسہ بنایا جا رہا ہے سر, پیسہ بنایا جا رہا ہے. مگر اگر سر حکومت اچھا کام کرے گی آپ کی تعریف ہوگی. اے حکومتی منسٹر صاحبان جو جی بیٹھے ہیں, چاند ان کی صاحب تعریف- جسٹ نو, سر اب میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں. اب آپ مجھے صرف 2 باتیں بتائیں گے. ایک, کچھ بار کاؤنسلز نے, the reason I have given you the floor, میں پوائنٹ آف آرڈر پہ, سر میں بتاتا ہوں میری سر, بات سن لینا. I would be the last man sitting on this chair جو پوائنٹ آف آرڈر پہ جو رولز کے پروسیجر کے متعلق بات نہیں ہوگی اس کو پوائنٹ آف آرڈر پہ اٹھانے دے گا. لیکن میرے علم میں ہے کہ وہاں پہ 2 لوگ مارے گئے ہیں, میرے علم میں ہے کہ وہاں پہ لوگوں کو اغوا کیا گیا ہے. تو میں نے ابھی کیونکہ پروسیجر سٹارٹ نہیں کیا تھا اس لیے میں نے آپ کو بات کرنے دی, اور آپ کا مسئلہ بھی ضروری ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. میرے پاس کچھ بار کاؤنسلز کے خطوط آئے ہیں. ان بار کاؤنسلز نے بھی کچھ افراد کے اغوا کیے جانے کی نشاندہی کی ہے, اس میں کچھ وکلا بھی شامل ہے. از دس رائٹ؟ اسلام آباد نے, ہائی کورٹ لاہور نے, ہائی کورٹ جو ہے وہ بہاولپور نے, رحیم یار خان بار نے, سکھر بار نے, کراچی بار نے, سب نے یہ مزاحمتی قرارداد, ان کے اپنے بھتیجے وہ کڈنیپ ہوئے ہیں اور زخمی ہیں, زخمیوں کو ڈاکو اغوا کر کے لے گئے, ان کو فائر لگے ہوئے ہیں. سر جب پولیس, اچھا اس موقع پہ سر سننے کی بات ہے, اسی موقع پہ جہاں سے اغوا ہو رہا ہے بندے, وہاں پہ ایک جو ملتان میں پوسٹڈ ایس ایچ او ہے جس کی کچے میں زمین ہے, وہ رات کو کچے میں اسی جگہ پہ پایا جاتا ہے سر وہ ایس ایچ او. ہماری جو تشویش ہے یا سی ایم سیکریٹریٹ کی رپورٹ ہے وہی ایس ایچ او وہاں پائے جاتے ہیں, پھر ہم کس کیا کھرا اٹھائیں سر؟ جی چاند صاحب ایسے ہے, جو ڈی پی او رحیم یار خان وہاں پر ابھی پوسٹڈ ہے. اب جیسے میں یہ بات ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ آپ کے وہاں پہ بندوں کو اغوا کیا گیا ہے, اور یہ بھی میرے علم میں ہے کہ 2 لوگوں کو مار بھی دیا گیا ہے. یہ بھی میرے علم میں ہے کہ کم از کم 6 یا 7 بار کاؤنسلز نے مذمتی قراردادیں پاس کی ہیں, اور ان کی کاپیز کے ساتھ انہوں نے فار بیٹر ریزن نون ٹو دیم انہوں نے ہمارے آفس کو بھی انٹیمیٹ کیا ہے. پروبیبلی ان کو پتہ ہوگا کہ آپ یہ مسئلہ یہاں پر اٹھائیں گے. تو میرا صرف ایک سوال ہے کہ جو ڈی پی او وہاں پہ پہلے پوسٹڈ تھے, وہ ڈی پی او وہاں سے پوسٹ آؤٹ ہوئے, اور جب وہاں پر دوبارہ سے اس مسئلے نے زیادہ سر اٹھایا, ان کو یہ سمجھ کر وہاں پہ پوسٹ کیا گیا کہ یہ اس کو کنٹرول کر لیں گے. تو آپ کا اعتراض ڈی پی او کے خلاف ہے؟ اس کے بعد آنے کے بعد 19 بندے اغوا ہوئے سر. سر اسٹریٹ کوسچن. جی ڈی پی او کے خلاف ہے. آپ کا اعتراض ڈی پی او کے خلاف ہے نا؟ میں ممبر ہوں سر, آخری بات, میں ممبر ہوں. ڈی پی او کے خلاف اگر میں اسپیچ یہاں پہ کی ہے, میں نے اپنی چاند صاحب میں بڑی سادہ بات کر رہا ہوں. میری سر بات آخری, میری وہ کال اٹینڈ نہیں کرتا. میں نے 1 مہینے سے یہاں کال وہ تحریک استحقاق جمع کرائی ہے, آج تک یہاں پہ وہ ٹیبل نہیں ہوئی. تو جب ایک ڈی پی او ایک ایم پی اے کے کال نہ اٹھائے اور اس کے بندے اغوا ہو رہے ہوں اور اس پہ تشدد بھی ہو رہا ہو, تو کیا یہ قانون ہے؟ میں صرف آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں, میرا آپ سے مختصر سوال ہے. آپ کی یہ جتنی شکایت ہے, آپ ہر اجلاس میں کھڑے ہوتے ہیں, آپ یہی بات بڑی ایک ریپیٹیشن کے ساتھ, بڑی شدت کے ساتھ کرتے ہیں. آپ ہر اجلاس میں یہ ذکر کرتے ہیں کہ بندے کو اٹھایا جا رہا ہے. آپ پولیس کی ہائی